कठपुतली हुकूमत हो। मुझे बता दें क्या नया ग्राउंड आया है सिवाय इस बात के कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है। पागल हो गई है उधर एक डाकू रानी जो ये फरमा रही हैं कि जनाब जजेस के खिलाफ बोल रही हैं। भाई जिस डाके के ज़रिए तुम्हारी लेकिन ये कोई लॉफुल हुकूमत नहीं हो सकती। ये कठपुतली हैं, इनको ख़तरा है, ये बुखलाहट का शिकार हैं, ये पागल हो गए हैं जब से सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी है। जो सिचुएशन है वो आप सबको पता है, आप सब जो है तो उसके शिकार हैं और उससे मुतासिर हुए हैं। तो ऐसे हालात में मुझे तो नहीं समझ आती कि ये ज़हनी तौर पे बौखला गए हैं, इनके दिमाग काम नहीं कर रहे, नाअहल तो ये हैं। हालात में तो हमें किसी अच्छे की तवक्को है नहीं, और हमने ये देखा है कि पाकिस्तान के अवाम का जो फ़ैसला है वो उसको उसकी कोई हैसियत कोई वक़्त नहीं है जो इस वक्त हुक्मरान टोला बैठा हुआ है। और हमारे रिकॉर्ड्स भी लेके गए हैं और हमारे कंप्यूटर्स भी लेके गए हैं, और जो मैंने सुना है वो उधर गौहर साहब भी और रऊफ साहब को भी ले गए। अब देखें ये जो है जिस तरह का सिलसिला चल रहा है तो ये तो ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान में देखें मैं अभी वहीं से ही आ रहा हूँ, और वहाँ पे मैंने यही देखा कि वहाँ पे जो हमारा ऑफिस है उसको पुलिस ने अपनी गिरफ्त में ले रखा है, और उसको सारे फ्लोर्स पे पुलिस खड़ी है, और हमारे रिकॉर्ड्स भी लेके गए हैं और हमारे कंप्यूटर्स भी लेके गए हैं, और जो मैंने सुना है वो उधर गौहर साहब भी और रऊफ साहब को भी ले गए। अब देखें ये जो है जिस तरह का सिलसिला चल रहा है तो ये तो ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान में ना कानून है, ना आईन है, ना किसी की वो कोई सियासी एक्टिविटीज़ की आज़ादी है। अब अगर वो हम लेके वो फाइनलाइज कर रहे थे अपने जो भी हमारे एफिडेविट्स हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे हमने जमा कराने थे, तो बुनियादी तौर पे ये उसको उठा के ले गए कि हमारे जो MNAs हैं वो अपने जो एक उनको एक अदालती इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक अपनी जो वाबस्तगी है उसका इजहार करना था, लेकिन वो उसी को ही ले गए। तो मेरा ख्याल है कि ये अब मुल्क में कोई जमहूरियत नाम की कोई चीज़ है नहीं, और ये जो हुकूमत में बैठे हुए हैं इनका ख्याल ये है कि इसी तरह की फाशिस्ट तरीके से फस्तायत से मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात उसका रास्ता रोका जाए, और जो कानून की अमलदारी है ये तो मेरे नज़दीक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है। हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम कहेंगे कि ये जो ऑर्डर आपने किया था उसकी अमलदारी में अगर कोई रुकावट डालता है, और वो भी जो ये हुकूमती लोग हैं और पुलिस भी इनके अंडर है, तो ये कैसी कानून की हुक्मरानी है। अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कोई इस तरह रुकावटें डालता है तो मेरा ख्याल है कि फिर इस मुल्क में कोई भी जो इंसाफ की तवक्को है वो बिल्कुल बेमानी हो जाती है। अच्छा शिबली फराज साहब, ये बताइएगा कि जिन MNAs ने एफिडेविट ओरिजिनल जमा करवाए थे आपको, वो भी साथ ले गए? जी लगता तो यही है, क्योंकि वो हमारा सारा रिकॉर्ड वहाँ पे वो पुलिस वाले ले जा रहे थे, और उससे यही ज़ाहिर होता है। और फिर जिस तरह से गौहर साहब को भी ले गए तो उससे तो यही ज़ाहिर होता है कि बुनियादी तौर पे इसी काम में रुकावट डालने के लिए किया गया था, क्योंकि आज जो है तो हमारा प्लान था कि इसको हम जमा कराएं अपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन ये जो है तो इस मुल्क में लगता ऐसा है कि आप कानूनी काम नहीं कर सकते और गैर कानूनी काम आप कर सकते हैं। हालात में तो हमें किसी अच्छे की तवक्को है नहीं, और हमने ये देखा है कि पाकिस्तान के अवाम का जो फ़ैसला है वो उसको उसकी कोई हैसियत कोई वक़्त नहीं है जो इस वक्त हुक्मरान टोला बैठा हुआ है। और इस किस्म की चीज़ों से मुल्क में मज़ीद जो है अदम इस्तेहकाम आएगा। अब देखें जिस तरह दहशतगर्दी अपना सर उठा रही है, जिस तरह से मुल्क के मुआशी हालात हैं, लोगों को खाना नहीं मिल रहा, बिजली की जो सिचुएशन है वो आप सबको पता है, आप सब जो है तो उसके शिकार हैं और उससे मुतासिर हुए हैं। तो ऐसे हालात में मुझे तो नहीं समझ आती कि ये ज़हनी तौर पे बौखला गए हैं, इनके दिमाग काम नहीं कर रहे, नाअहल तो ये हैं। लेकिन इस किस्म के हालात में इस किस्म की मज़ीद उसको पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को, सियासी अदम इस्तेहकाम को हवा देने की एक जो कोशिश है, तो इससे मुल्क किस तरफ जाएगा। मुझे तो नहीं लगता कि यहाँ पे कोई इन्वेस्ट करेगा, बल्कि जो लोग यहाँ पे हैं वो भी छोड़ रहे हैं मुल्क को,
یعنی جو کہ صاحب ثروت لوگ ہیں جو کہ یہ افورڈ کر سکتے ہیں وہ اس ملک سے اپنے بچوں کو بھی بھیج رہے ہیں اور خود بھی جا رہے ہیں. تو یہ اس قسم کا جو پاگل پنا اس وقت جو ہمیں نظر آ رہا ہے یہ بالکل اس ملک میں جو ایک تھوڑی بہت جو ایک رہ گئی ہے ایک اس کی امید اس کو بھی ختم کرنے جا رہے ہیں. تو ہم سخت مذمت کرتے ہیں یہ جو ہمارے ہیڈ آفس پہ ہمارے سینٹرل آفس پہ جو ایک چھاپا مارا گیا ہے, جس طرح سے ہمارے چیئرمین کو اٹھا کے لے گئے ہیں, جس طرح کے ہمارے انفارمیشن سیکرٹری کو اٹھا کے لے گئے ہیں, جس طرح کے وہاں پہ ہمارے کمپیوٹرز اور چیزیں جو ہیں جس میں کہ یہ غالباً ایفیڈیوٹس بھی شامل ہیں کیونکہ اس وقت بالکل, اور باقی جتنے وہاں پہ جو ہماری پارٹی کے لوگ تھے ان کے موبائل بھی چھین لیے ہیں. تو یہ اس قسم کی کارروائی تو مطلب ہے کہ لگتا ہے کہ یہ تو مارشل لاء لگا ہوا ہے, کوئی سویلین حکومت کے نظر نہیں آ رہی ہے اس پورے عمل میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ایک تشویشناک صورتحال ہے اور ہم ظاہر ہے کہ اپنا پارٹی کے جو سینئرز ہیں اور پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے اپنی کور کمیٹی اپنی پولیٹیکل کمیٹی کے ساتھ مشورہ بھی کریں گے اس آج کی ڈیولپمنٹ پہ اور ہم پھر اپنا لائے عمل شام تک دیں گے. اچھا شبلی فراز صاحب, ایک بڑے لیول کے کریک ڈاؤن کی خبریں تو گردش کر رہی تھی, تو اب آپ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ سیف جگہ پہ ہیں یا پھر گرفتار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ممکن تو کچھ بھی ہے جس طرح کے حالات جا رہے ہیں ہم نے تو لیکن آپ دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ یہ سوال جو آپ کا ہے یہ بذات خود ایک بڑی تشویشناک صورتحال کی طرف ہماری توجہ دلاتا ہے کہ ایک پارلیمنٹیرینز ہیں, اپنے عوام کی منشا سے وہ الیکٹ ہوئے ہیں, اپنی منشا سے وہ ایک پارٹی کے ساتھ وابستگی ہے ان کی, اور ان کو اس قسم کا چھپنا چھپانا میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی ایک عام سی بات ہے. یہ تو بذات خود ایک تشویشناک بات ہے. دیکھیں وجہ تو پولیس ہی بتا سکتی ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے. گوہر صاحب تو ماشاءاللہ وہ کبھی بھی ایسی کو گفتگو کر رہے ہوں کسی کے خلاف بھی تو ایسے لگتا ہے کہ وہ پیار محبت کی باتیں کر رہے ہیں. تو اگر گوہر صاحب کو بھی گرفتار کرنے پہنچ گئی ہے تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لو کہ یہ یزیدیوں کی حکومت تو ہو سکتی ہے, فاشسٹ حکومت تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ کوئی لافل حکومت نہیں ہو سکتی. یہ کٹ پتلی ہیں, ان کو خطرہ ہے, یہ بکھلاہٹ کا شکار ہیں, یہ پاگل ہو گئے ہیں جب سے سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہے, بہکی باتیں کر رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس کوئی کیپیسٹی یا کوئی اخلاقی جواز موجود ہے کہ یہ کسی بھی ہمارے لیڈر کو کسی قانون کے مطابق کسی کو گرفتاری ڈال سکیں. یہ صرف اور صرف بکھلاہٹ کے نتیجے میں یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں. جو کچھ یہ کریں گے الٹا ان کے گلے پڑے گا. سر کل وفاقی کابینہ کا اجلاس بلایا جا چکا ہے اور پی ٹی اے پہ پابندی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. کل ہو سکتا ہے کہ پہلا جو اجلاس ہو وہ پی ٹی اے کی پابندی پہ ہی ہو. اس حوالے سے آپ کی کیا اسٹریٹجی ہے اگر وہ وفاقی کابینہ منظوری دے دیتی ہے کہ پی ٹی اے پر پابندی لگنی چاہیے؟ میں آپ تمام دوستوں سے پوچھتا ہوں, یہ بتائیں پچھلے 2 مہینے سے یا 3 مہینے سے آپ سارے صحافی بھائی بھی میرے سے پوچھتے تھے اور تھرو آؤٹ یہ جا کر کے شہباز شریف جا کر کے عمر ایوب کو بھی ہاتھ ملاتا ہے کہ جناب آئیں ہم سے گفتگو کریں. مجھے بتا دیں انہوں نے اے پی سی اناؤنس کیا, یہ شاید سوچ رہے تھے کہ ہم ریفیوز کر دیں گے تو ایک بیانیہ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. عمران خان صاحب نے اور ہم نے کہا جی بالکل ہم جائیں گے. مجھے بتا دیں سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے علاوہ کون سا نیا گراؤنڈ آیا ہے جس کو بنیاد بنا کر یہ بکواس کر رہا تھا تارڑ ہو یا یہ کٹ پتلی حکومت ہو. مجھے بتا دیں کیا نیا گراؤنڈ آیا ہے سوائے اس بات کے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے. پاگل ہو گئی ہے ادھر ایک ڈاکو رانی جو یہ فرما رہی ہیں کہ جناب ججز کے خلاف بول رہی ہیں. بھائی جس ڈاکے کے ذریعے تمہاری حکومت وجود میں آئی ہے مجھے بتا دیں آپ اپنے فارم 45 لے آؤ, عطا تارڑ کو کہو